बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुरैशी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सना यूसुफ कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। बेसिकली जो एक मरकजी मुलजिम था उमर हयात, उसने दौरान तफ्तीश कुछ इंतहाई अहम तरीन इंकशाफात किए हैं, वो आपके सामने रखने हैं। वैसे तो पुलिस ये सारी चीज़ें अभी तक रिवील नहीं कर रही, लेकिन कुछ ज़राए से हमारे तक ये चीज़ें पहुंची हैं, वो आपके सामने रखनी है। उमर हयात ने दौरान तफ्तीश सब कुछ बता दिया है कि उन्होंने सना यूसुफ को क्यों कत्ल किया और इसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे, या फिर आप यूं कह सकते हैं कि आखिर उनको ये नौबत क्यों पेश आई, यानी ऐसी कौन सी स्टेज आई या ऐसी कौन सी वजह बनी जिसकी वजह से उनको एक बच्ची की जान लेना पड़ रही थी। तो सारी तफसील आपके सामने रखूंगा। और इसके अलावा सना यूसुफ की वालदा और सना यूसुफ के वालिद के दरमियान जो उन दोनों के बयानात थे, उन दोनों में तजाद भी आ रहा है। कौन सी वजह से तजाद आया है वो भी आपके सामने रखना है। और इसके अलावा एक और अहम तरीन चीज़ ये भी मैं आपके सामने रखूंगा कि सना यूसुफ की 3 सहेलियों को शामिल तफ्तीश किया गया और दौरान तफ्तीश उन्होंने क्या कुछ बताया, और उसकी वजह ये भी हो सकती है क्योंकि जिस कदर उमर हयात यानी ये सारी प्रोसेस को फॉलो करते हुए उनको ये पता कैसे चला कि सना यूसुफ इस वक्त घर में अकेली है, यानी उसको टाइमिंग का ये कैसे उसने एडजस्ट किया, वियर अबाउट का उसको कैसे ये इल्म हुआ, यानी इस वक्त उनकी वालदा घर पे मौजूद है नहीं है, उनके वालिद घर पे मौजूद हैं नहीं हैं, ये सारी चीज़ें कौन उसको बताता रहा। तो इसी वजह से सना यूसुफ की 3 सहेलियों को शामिल तफ्तीश किया गया है और उससे क्या कुछ पुलिस को मिला है, तो कुछ हमारे ज़राए हैं उनसे खबर हमारे तक पहुंची है, ये भी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं सना यूसुफ की वालदा और उनके वालिद के दरमियान जो आपस में इख्तलाफ है या आपस में जो तजाद है, बल्कि आप ये कह सकते हैं, वो मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले आपको याद होगा बेशुमार इंटरव्यूज़ भी मौजूद हैं। सना यूसुफ के वालिद ने इंटरव्यू के अंदर ये कहा कि सना की वालदा को मैंने बेसिकली ग्रोसरी के लिए भेजा था, वो घर पे मौजूद नहीं थी। घर पे सना की फुफू आई हुई थी, वो वहाँ पे मौजूद थी, यानी सना की वालदा घर पे मौजूद नहीं थी, वो ग्रोसरी करने के लिए गई हुई थी। जबकि अब शनाख्त परेड का जब प्रोसेस हुआ, जबकि वो भी मुकम्मल भी हो चुका है, और शनाख्त परेड में सना की वालदा और सना की फुफू उसमें शामिल थी, उनको शनाख्त परेड करवाई गई, दिखाया गया, उन्होंने शनाख्त भी कर ली, बात ख़त्म हो गई। ये कहा कि उमर हयात यही हमारा मरकजी मुलजिम है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि सना की वालदा जब घर पे मौजूद नहीं थी तो फिर शनाख्त परेड में उनको शामिल क्यों किया गया? क्योंकि सना की वालदा ने यह कहा कि मैं घर पे मौजूद थी, तो इसी वजह से मैं उमर हयात को शनाख्त कर सकती हूँ, लिहाजा शनाख्त परेड में उनको शामिल कर लिया गया। जबकि उनके वालिद कहते हैं कि वो घर पे मौजूद नहीं थी, तो इसी वजह से इन दोनों का आपस में इस बात के ऊपर इख्तलाफ है कि एक की स्टेटमेंट और है, दूसरी की स्टेटमेंट और है। अब इससे एक क्लू हमें यह तो मिलता है, हो सकता है कि सना यूसुफ की वालदा उमर हयात को पहले से जानती हो, उनको जब बाद में पता चला कि उमर आया था तो उन्होंने ये कहा होगा ठीक है मुझे शनाख्त परेड के लिए ले जाएं, मैं ये कह देती हूँ कि मैं घर पे मौजूद थी और मैं उमर को शनाख्त कर लूँगी। इससे एक क्लू ये मिलता है कि वो उमर को पहले से जानती थी। अब मैं आपके सामने असल स्टोरी जो मुबैना ज़राए से हमारे तक पहुंची है कि आखिरकार उमर हयात ने सना यूसुफ को कत्ल क्यों किया, वजह क्या बनी। स्टोरी मुबैना तौर पर जो ज़राए से हमें मिली है वो उन्होंने ये बताई है कि सना यूसुफ के साथ उनका एक पुराना ताल्लुक है, वो एक प्रमोटर है, उन्होंने सना यूसुफ को प्रमोट किया इंस्टाग्राम के ऊपर भी, टिकटॉक के ऊपर भी, और इनकी जो बाकी दोस्तें हैं उनको भी उन्होंने प्रमोट किया। सना के साथ उनका काफ़ी पुराना ताल्लुक रहा है, लेकिन अब रिसेंटली सना उनको इग्नोर कर रही थी, वो बार बार सना से पूछ भी रहा था और सना उसको इग्नोर भी कर रही थी। लेकिन एक मरतबा सना की एक दोस्त ने उमर हयात को ये ताना भी दिया और ये कहा कि अब वो सना नहीं रही आपके लिए, अब वो आपको मुंह नहीं लगाती, अब वो ऊपर पहुंच चुके हैं, यानी उसके इंस्टाग्राम के ऊपर, उसके टिकटॉक के ऊपर फॉलोअर अच्छे हो चुके हैं, अब वो आपको मुंह नहीं लगाती। बहरहाल उमर हयात का थोड़ा बहुत उनके साथ एक ताल्लुक था। जब 29 मई को बर्थडे थी यानी सना यूसुफ की, तो उनसे पहले उमर हयात की उनके साथ एक बातचीत हुई और उसके बाद फिर ये फैसला किया गया कि उमर हयात फैसलाबाद से इस्लामाबाद जाएगा, और फैसलाबाद से वो इस्लामाबाद गया, उसने कुछ फूल और केक ये सारी चीज़ें वो लेकर इस्लामाबाद पहुंचा और उसने बर्थडे सेलिब्रेट करनी थी सना यूसुफ की। अब हुआ कुछ यूँ कि सना यूसुफ की बर्थडे जब सेलिब्रेट करनी थी तो उस दौरान सना की एक दोस्त थे सामिया हिजाब, वो वहाँ पे मौजूद थी। उमर अवान एक सिंगर है, वो वहाँ पे मौजूद था और बाकी लोग भी वहाँ पे मौजूद थे।
تو جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ سامیہ نے ان کو یہ کہا کہ آپ اس کو عمر حیات کو نہ بلائیں، بس ہم آپس میں مل کر برتھ ڈے سیلیبریٹ کر لیتے ہیں، آپ اس کو رہنے دیں۔ تو ثنا نے وہ تقریباً صبح سے شام تک انتظار کرتا رہا، پھول کیک سارے ان چیزیں ان کے ہاتھ میں تھی۔ ثنا نے ان کا فون نہیں اٹھایا، ایون کہ جو ان کے باقی دوست تھے عمروان اور سامیہ باقی سارے، کسی نے بھی عمر حیات کا فون اٹینڈ نہیں کیا۔ انہوں نے سارے کیک کو پھول سارے وہاں پہ پھینکے اور پھینک کر واپس فیصل آباد آ گیا۔ 29 مئی کی بات ہو رہی ہے۔ اس سے اگلے دن پھر ثنا نے عمر حیات سے رابطہ کیا۔ رابطہ کرنے کے بعد پھر ان کو منایا، ان سے سوری کیا کہ یہ ایسا میرے دوستوں نے میرے سے کروا دیا تھا، میں بزی تھی، آپ کی کال اٹینڈ نہیں کر پائی، وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں ہو گئی۔ آپس میں صلح ہو گئی۔ صلح ہونے کے بعد ثنا نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے پھر ہم دوبارہ مل لیتے ہیں۔ عمر نے کہا ٹھیک ہے ہم دوبارہ مل لیتے ہیں۔ پھر 2 جون کو ان کی ملاقات طے پائی۔ ملاقات طے پائی جب فیصل آباد سے اسلام آباد عمر حیات پہنچا، اور اس کے بعد انہوں نے ایک لینڈ کروزر کرائے پہ لی۔ کرائے پہ لینے کے بعد جو G13 میں جو ان کا گھر تھا، اس کے گھر سے 1-2 گلی چھوڑ کر وہ کسی اور جگہ کے اوپر کھڑا ہو گیا، اور وہاں پہ تقریباً انہوں نے 1 بجے تک انتظار کیا۔ 1 بجے جب ثنا اٹھی اور ثنا نے ان کی کال اٹینڈ کی اور یہ کہا کہ اب ملاقات نہیں ہو سکتی وغیرہ وغیرہ، یہ تھوڑے سے ٹال مٹول سے کام لینے کی کوشش کی۔ عمر کو وہ بھنک چڑھ گئی کہ جس طرح پہلی مرتبہ وہ فیصل آباد سے اسلام آباد آ کر پورا دن انتظار کرتا رہا، اب کی بار بھی وہ پورا دن انتظار کرتا رہے گا۔ بہرحال اس کے بعد ثنا کی تھوڑی بہت ان کے ساتھ بات ہوئی۔ بات ہونے کے بعد فون کٹ ہو گیا۔ عمر وہ 2-4 گلیاں پیچھے کھڑا تھا، وہ وہاں سے نکلا اور بالکل سیم ثنا یوسف کے گھر کے اپوزٹ آ کے کھڑا ہو گیا۔ ثنا یوسف اوپر والے فلور کے اوپر رینٹ کے اوپر رہتی تھی، ان کی فیملی، نیچے کوئی اور فیملی رہتی تھی۔ تو وہ وہاں بالکل ان کے گھر کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، اور جب نیچے والی فیملی کا ایک ممبر باہر کوئی چیز لینے گیا، لے کر پھر واپس آیا، تو اس نے دروازہ کھلا چھوڑ دیا۔ جب دروازہ کھلا چھوڑا تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے عمر حیات وہاں سے انٹر ہوا، اور انٹر ہونے کے بعد فوراً اوپر والے فلور پر اوپر گیا اور ثنا یوسف کے کمرے میں چلا گیا۔ دوسرے کمرے کے اندر ان کی پھوپھو آئی ہوئی تھی، وہ سو رہی تھی، جبکہ وہ اپنے جس کمرے کے اندر ثنا یوسف تھی وہ اسی کمرے کے اندر پہنچا۔ اس کا مطلب ایک تو یہ بھی ہے کہ ان کو سارے گھر کا علم تھا کہ ثنا یوسف کا کمرہ کون سا ہے اور وہ کس کمرے میں رہتی ہے، کیا حساب کتاب ہے، کیونکہ اس سے پہلے ان کا رابطہ اچھا خاصا تھا، یہ ساری چیزیں وہ دیکھ چکا تھا۔ فوراً اس کے کمرے میں پہنچا تو ثنا وہاں سے جب ثنا نے دیکھا کہ عمر میرے کمرے کے اندر آ گیا، تو پھر وہ پریشان ہو گئی کہ نیچے CCTV فوٹیج لگی ہوئی ہے، والدہ وہ باہر گئی ہوئی ہیں، وہ واپس آ جائیں گی، کوئی معاملات تھوڑا سا خراب نہ ہو جائیں، تو وہ اریٹیٹ محسوس کرنے لگ گئی، اور انہوں نے فوراً یہ کہا کہ آپ یہاں سے نکل جائیں۔ انہوں نے یعنی آئیں بائیں شائع کرنے کی کوشش کی، تو اس وقت جو عمر حیات ہے انہوں نے وہ پسٹل نکالا اور 2 فائر کیے، جس کی وجہ سے ان کی موت واقع ہوئی۔ اب یہ سٹوری ہے جو مبینہ طور پر، کیونکہ ابھی تک پولیس نے واضح طور پر اپنا کوئی موقف سامنے نہیں رکھا، لیکن ذرائع سے کچھ چیزیں جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں، یعنی دوران تفتیش جو عمر حیات نے سٹوری بتائی ہے، وہ سٹوری یہی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ باقی ان کی جو دوست ہیں، سامیہ حجاب ہیں اور 2 اور بھی ہیں، ان کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے، تاکہ یعنی یہ پتہ چلے کہ ان سے یعنی عمر حیات کو ویئر اباؤٹ کا کیسے پتہ چلا کہ ان کی والدہ گھر پہ نہیں ہے، ان کا گھر کہاں پہ ہے، کون کس ٹائم آتا جاتا ہے، کیا حساب کتاب ہے، اس چیز کا عمر حیات کو کس نے بتایا؟ یقیناً کسی دوست نے، جو ثنا کی دوست ہوگی، یعنی مشترکہ جو دوست ہوگا اس نے بتایا ہوگا۔ تو اسی وجہ سے 3 دوستوں کو شامل تفتیش بھی کیا گیا ہے۔ تو بہرحال یہ اب تک یہ معلومات پہنچی ہے، اور اس کے علاوہ اگر مزید کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔